मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। वउदखिलल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, और दाखिल किए जाएंगे वो लोग जिन्होंने नेक आमाल, जो ईमान लाए और नेक आमाल किए, यानी अकीदे को भी दुरुस्त किया, अमल को भी, उन्हें दाखिल किया जाएगा जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, ऐसे बागात में जिनके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, उन बागात में वो हमेशा रहेंगे, और ये दाखिला होगा बिइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब के हुक्म से, लिहाजा इस दाखिले से कोई रोक नहीं सकता। तहियतुहुम फीहा सलाम, जब वो आपस में मिलेंगे तो उनका तहियत सलाम होगा। जहन्नमी आपस में मिलेंगे तो एक दूसरे पे लान तान, तेरी वजह से ऐसा हुआ, तेरी वजह से ऐसा हुआ, जबकि जन्नती जब मुलाकात करेंगे तो सलाम। आगे अल्लाह ताला ने तौहीद और कुफ्र की मिसाल को एक दरख्त से ताबीर किया है। बड़ी खूबसूरत मिसाल है कि कलमा तौहीद जो है ना, कलमा तौहीद, उसकी मिसाल उस दरख्त की है जिसकी जड़ें मजबूत हों और शाखें आसमान तक पहुंच रही हों, जैसे खजूर का दरख्त जिसको शजर तय्यबा कहा गया है कि आसानी से गिराया नहीं जा सकता और बड़ी बुलंदियों तक जाता है और बेहतरीन फल देता है। तो इसी तरह कलमा तय्यबा जो है ना, कलमा तौहीद, जिस शख्स के दिल में आएगा तो उसकी बुनियाद मजबूत होगी और वो बहुत बुलंदियों तक जाएगा और उसका फल नेक आमाल की सूरत में जाहिर होगा। और मजबूत बुनियाद का मतलब यह है कि वो डामाडोल नहीं होगा, वो कॉन्फिडेंस होगा उसको, और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ वो अच्छे अमाल करेगा। जबकि शिर्क जो है ना, शिर्क, क्योंकि इसकी कोई बुनियाद तो है नहीं, दलील तो होती नहीं मुशरिक के पास, लिहाजा उसकी मिसाल उस खबीस दरख्त की है जिसको अरबी में हंजल कहते हैं ना, उसको खबीस दरख्त कहा जाता है। बहुत कड़वा होता है वो और सेहत के लिए नुकसानदेह भी होता था, और उसकी जड़ें बहुत कमजोर होती थी, यानी बिल्कुल ऊपर ऊपर होती थी, जरा सा हाथ लगाते थे दरख्त पूरा उखड़ के गिर जाता था। तो अल्लाह ने फरमाया कि जो शिर्क किया कलमा है ना, उसकी मिसाल इस खबीस दरख्त की तरह है, नापाक दरख्त की। नापाक से मुराद यानी ये नहीं कि कपड़ों में लग जाए तो कपड़े नापाक हो जाएंगे, यानी नुकसानदेह, इस माना में उसको खबीस कहा गया है कि उसका जायका भी बुरा और सेहत के लिहाज से भी बुरा, जहर है। तो वो कैसे आराम से आप धक्का दें वो हिल जाता है। तो मुशरिक जो है ना, मुशरिक जो कलमा शिर्क उसके दिल में है, ये भी कोई मजबूत बुनियाद नहीं है। लिहाजा आप देखें ना, मुशरिकों को एक जगह इनके पांव नहीं होते, कभी किसी चीज को खुदा बना रहे हैं, कभी किसी चीज को खुदा बना रहे हैं, कभी किसी चीज को खुदा बना रहे हैं। और शिर्क के नतीजे में निकल क्या रहा है? कड़वा दरख्त। तो शिर्क के नतीजे में जो आमाल निकलते हैं वो भी कड़वे होते हैं। आप देख लो, आज कुफर के नतीजे में होमोसेक्सुअलिटी, ये कानून पास हो रहे हैं, माँ बाप को ओल्ड हाउस में जमा कराने के कानून पास हो रहे हैं, रिश्तेदारी तोड़ने के कानून पास हो रहे हैं, जिना हलाल हो रहा है, शराब हलाल हो रही है। तो ये कुफर की शाखें हैं ये। अगर आपका ईमान मजबूत होगा और कलमा तौहीद पर होंगे, क्योंकि तौहीद का मतलब एक खुदा को मानता हूं, तो फिर आप उसकी भी जाहिर मानेंगे, उसके नतीजे में सखावत वजूद में आएगी, रिश्तेदारी जोड़ना वजूद में आएगा, सब्र वजूद में आएगा, शुक्र वजूद में आएगा, और यतीमों का पर खर्च करना वजूद में आएगा, बुढ़ापे में बूढ़े माँ बाप की खिदमत करना वजूद में आएगा। तो ये वो मिसाल है उस पाकीज़ा फलों की। तो बड़ी खूबसूरत मिसाल अल्लाह ने तौहीद की और शिर्क की दी कि एक की मिसाल खजूर के दरख्त की तरह जिसकी जड़ें मजबूत हैं, हिलता नहीं है आराम से। तौहीद परस्त आदमी को भी उसकी जगह से हटाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मुशरिक आदमी डामाडोल रहता है, क्योंकि उसको अगरचे वो शिर्क पर तो कायम रहता है, लेकिन उसकी जिंदगी किसी एक उसूल पर कायम नहीं रहती, और किसी और तरफ दलील आएगी उधर झुक जाएगा। आप देखें ना, जो लोग भी शिर्क करते हैं उनका एक खुदा नहीं होता, हजारों खुदा होते हैं। आज इसको खुदा बनाया हुआ है, आज उसको खुदा बनाया हुआ है। हाँ, जिद और हर धर्मी की वजह से वो एक जगह कायम रहें तो एक अलग बात है, लेकिन उनका ज़मीर उनको बार बार मलामत करता है कि हम गलत हैं, हम गलत हैं, लिहाजा उनमें करार नहीं होता। और फिर इतनी कमजोर जड़ों के बावजूद जो फल निकलता है वो कितना कड़वा निकलता है। तो शिर्क पर जो आमाल मुरतब होते हैं वो बहुत खतरनाक आमाल होते हैं, और तौहीद पर जो आमाल निकलते हैं वो खजूर के दरख्त की तरह। अल्लाह ने मिसाल भी देखें खजूर, क्योंकि हदीस में आता है कि यहाँ शजर तय्यबा से मुराद जो है ना, खजूर का दरख्त है। तो अल्लाह ने मिसाल भी ऐसी दी है, क्योंकि खजूर का जो फल है ना, वो ऐसा पाकीज़ा फल है कि हर लिहाज से वो इंसानी सेहत के लिए मुफीद है, यानी वो एक मुकम्मल ग़िज़ा है।
کہ اس میں منرلز بھی آپ کو ملیں گے, اس میں کاربوہائیڈریٹ بھی آپ کو بہترین والا کاربوہائیڈریٹ ملے گا, یعنی وہ ذائقے کے لحاظ سے بھی اور طاقت کے لحاظ سے بھی ایک جامع قسم کا اللہ نے پھل پیدا کیا ہے. تو اس لیے اس کی اللہ نے ایک مثال دی. اللہ فرماتے الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ, کیا تم دیکھتے نہیں ہو اللہ کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ کلمہ توحید کی مثال دیتا ہے, کشجرۃ طیبۃ کہ وہ ایک پاکیزہ درخت کی طرح ہے, اصلھا ثابت جس کی جڑیں مضبوط ہیں. تو کلمہ طیبہ جو ہے نا توحید, اس کی بیس یہ بھی بڑی مضبوط ہے, کیونکہ دلائل ہے نا اس پہ, تو جو چیز دلیل سے ثابت ہوتی ہے وہ مومن کے دل میں بہت مضبوط مقام بنا لیتی ہے. اور اللہ نے فرمایا وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاءِ, اور اس کی شاخیں آسمانوں میں. تو کلمہ توحید کی بیس پر جو عمل ہے وہ اوپر کی طرف جاتے بھی ہیں, یعنی اللہ کے ہاں ان کو مقبولیت بھی حاصل ہوتی ہے, اور وہ ایسے پھیلتے بھی ہیں, اور نکلتا کیا ہے کھجور جیسا پاکیزہ پھل. تو یعنی ان پہ جو اعمال مرتب ہوتے ہیں اس کلمہ توحید پر, وہ اعمال بھی بہت اچھے اور اعمال بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. کیوں؟ توتی اکولہا کل حین, ہر دفعہ وہ درخت پھل دیتا ہے. تو مومن جو ہے نا, جو توحید پرست ہوتا ہے, اس کی نیکی اور اس کے اچھے اعمال بھی بار بار اس کے جسم سے نکلتے ہیں بِإِذْنِ رَبِّهَا, اپنے رب کے حکم سے. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ, اللہ یہ مثالیں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, شاید ان کو نصیحت حاصل ہو جائے کہ توحید پرست بننا چاہتے ہو یا مشرک بننا چاہتے ہو. تو توحید پرستوں سے یہ چیزیں, یہ اعمال نکلتے ہیں, اور مشرکوں سے کیا توہم پرستی نکلتی ہے. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ, اور خبیث کلمہ جس کو حنظل کا درخت کہا جاتا ہے, کڑوا, اس کی مثال, کلمہ خبیث سے مراد شرکیہ کلمہ, جو اس میں تمام قسم کے شرکیہ کلمات آ گئے, ان کی مثال ہے کشجرۃ خبیثۃ, اس خبیث درخت کی طرح ہے, اجتثت من فوق الارض, جس کو اکھاڑ دیا جائے اوپر ہی سے, کوئی گڑھا کھودنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, کوئی بھی اس سے ٹکرا جائے تو وہ اکھڑ کے گر جاتا ہے نیچے. ما لہا من قرار, جس کو کوئی قرار سرے سے ہے ہی نہیں. یثبت اللہ الذین آمنوا, اللہ ثابت قدم رکھتا ہے ایمان والوں کو, بالقول الثابت, اس قول کے ذریعے جس کی جڑیں مضبوط ہیں, یعنی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ. اس قول کے ذریعے اللہ مومنین کو ثابت قدم رکھتا ہے, فی الحیات الدنیا, دنیا میں بھی, و فی الآخرہ, اور آخرت میں بھی. کیا مطلب؟ دنیا میں بھی وہ ڈگمگاتے نہیں ہیں, وہ کانفیڈنٹلی بہت سارے کام کرتے ہیں, صحیح کام کرتے ہیں. تو یہ ان کو جو موٹیویشن ملتی ہے یہ توحید کی وجہ سے, کیونکہ ان کے سامنے ایک معبود ہے, اسی کو راضی کرنا ہے, تو اچھے کام کرتے چلے جاتے ہیں. کیونکہ ایک خدا جب ہوتا ہے نا اور ایک مالک ہو, تو آپ اچھے کام کنٹینیو کرتے چلے جاؤ گے, بھائی اسی کو خوش کرنا ہے, تو جو وہ کہتا جا رہا ہے آپ کرتے چلے جاؤ. ہزاروں خدا, تو آپ کو کیا پتا یہ کیا چاہتا ہے اور وہ کیا چاہتا ہے. تو اللہ دنیا میں بھی ثابت قدم رکھتے ہیں اور آخرت میں بھی. کیا مطلب؟ آخرت میں جب عذاب دیکھ کے لوگوں کے قدم ڈگمگائیں گے تو توحید پرست لوگوں کو اللہ اس عذاب سے محفوظ رکھے گا. اور حدیث میں اس کی تفسیر جو آئی ہے احادیث میں, وہ یہ کہ اللہ کلمہ توحید والوں کو قبر میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے, منکر نکیر کے سوال جواب کے لیے. وہاں بھی ان کو صحیح جواب دینے کی توفیق ملتی ہے, میدان حشر میں بھی ان کو صحیح جواب دینے کی توفیق ملے گی. وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ, اور اللہ ظالموں کو گمراہ کرتا ہے. ظالم سے مراد مشرک لوگ, وہ گمراہ ہو جاتے ہیں. وہ گمراہ کا مطلب روزانہ ان کی گمراہی میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. آپ دیکھ لیں آج دنیا میں یہ قرآن کی آیتیں بالکل ایک واضح ثبوت ہیں جو دنیا کے حالات ہیں. عقل پرست لوگ جو توحید کو نہیں مانتے, اسلام کو نہیں مانتے, کیسے کیسے قوانین پاس کر رہے ہیں, ان کی گمراہی میں روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ, اللہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے. تو اللہ کی یہ قدرت ہے کہ توحید پرستوں کو ثابت قدم رکھتا ہے اور شرک کرنے والوں کو اللہ گمراہی کی طرف لے جاتا ہے. یہ بھی ہمارا رکوع الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا. اس رکوع میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں شیطان کے بارے میں, کہ شیطان ٹھیک ہے انسان کو گمراہ کرتا ہے لیکن زبردستی نہیں کر سکتا شیطان. تو آخرت میں تم شیطان کو ملامت کرو گے اور شیطان تمہارا مذاق اڑائے گا. وہ کہے گا میں نے تم پر کوئی زبردستی تھوڑی کی ہے, اللہ نے تمہیں بلایا, اس کی دعوت تم نے سنی نہیں, میں نے بلایا, تم میری دعوت پر لبیک کہہ کے آ گئے. اور یہ ایمان والوں کے لیے جنت کا تذکرہ اللہ نے کیا, اور کلمہ طیبہ کی مثال شجرہ طیبہ سے دی, اور شرک کے عقیدے کی مثال شجرہ خبیثہ سے دی.